आज की वीडियो परदेसियों के लिए है, खास तौर पर गल्फ में रहने वाले पाकिस्तानियों के लिए। मैं हमेशा ये बात कहता हूं कि बंदा रोटी नहीं खांदा, रोटी बंदा खा जाती है। ये जो परदेसी होते हैं ना, ये बहुत कीमती होते हैं। ये मुल्क के लिए तो कीमती होते ही होते हैं, लेकिन इनकी कीमत जो अपने खानदान कबीले के लिए होती है, उसकी यकीन माने आपको अंदाजा ही नहीं हो सकता। लेकिन बदकिस्मती यह है कि इनकी इंपॉर्टेंस हमेशा इनको कन्वे नहीं कर पाते, इनको बता नहीं पाते। पाकिस्तान में मौजूद फैमिलीज लिटरली अपने प्यारों से बात नहीं कर पाती, उनको बता नहीं पाती कि तुसी सानू किन्ने अजीज हो। ते खुदा ना खास्ता थोड़े ना कोई हबी नबी हो गई ते साडा ते बेड़ा ही बह जाएगा। अभी एक गैस लीकेज की इतला आ रही है जनाब। मकामी रिपोर्ट्स के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक रखने वाले 5 पाकिस्तानी जो हैं वो लुकमा अजल बने, उनकी बाहक होने की इतलात हैं। यकीन माने इन खानदानों में सईद का खानदान हो, आबिद का खानदान हो, अब्दुर्रहमान का खानदान हो जल्लो मानसेरा में, या सफीर का खानदान हो जाबा बालाकोट में, या फिर गांधिया मानसेरा में रुस्तम का खानदान हो। यकीन माने ये सऊदी अरब का इलाका रियाद है जनाब। रियाद में मेहनत मजदूरी किया करते थे, अपने खानदान के ब्रेड अर्नर्स थे, अपने खानदान के लिए रिजक रोटी कमाकर भेजते थे। ये अपने आप को तोड़ते थे, फोड़ते थे, तो पाकिस्तान में बैठकर इनके प्यारे जो हैं सुख का सांस लेते थे। अभी हालात बेहतर होना ही शुरू हुए थे, अभी बरकत आ ही रही थी। पंजाबी कहते ने कि गरीब दे वेड़े सूरज भी ताखीर ना निकलता है, यानी गरीब के सहन में सूरज भी लेट निकलता है। सूरज से मुराद खुशी है। सो ऑल ऑफ द सडन जी 15 जुलाई का ये वाकया बताया जा रहा है कि जाहिर है आपको पता है कि बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे कमरों में रहते हैं, वहीं पका लिया खा लिया, कोशिश करते हैं कि भूखे रहकर अजियत तकलीफ फेस करके अपने बच्चों के लिए कुछ ना कुछ बना लें, थोड़े पैसे ज्यादा पीछे भेज दें। बस वही दौड़ थी कि सिलेंडर लीक होता है। सिलेंडर लीकेज के नतीजे में मनफूहा, रियाद में मनफूहा इलाका है जनाब। सिलेंडर लीकेज के नतीजे में कमरे में की तलात है, और जो होता है उसमें कम अज कम एटलीस्ट 5 पाकिस्तानियों के बाहक होने की इतला है। सईद का मैंने आपको बताया, सईद अपने घर का ब्रेड अर्नर था। सईद अपने घर के लिए खुशी कमा कर भेजता था। आबिद कोशिश करता था कि मुश्किल काट ले, अजियत काट ले, लेकिन अपने खानदान को प्रोटेक्ट करे, उनके हर जरूरत के लम्हे में उनके साथ खड़ा हो सके। अब्दुर्रहमान, क्या बात है, हमें पता चला कि अब्दुर्रहमान की वहां पर भी रिप्यूट बहुत अच्छी थी और यहां पर भी ही वॉज अ होप ऑफ ब्राइटर फ्यूचर। एक रोशन मुस्तकबिल के लिए उम्मीद था अपने खानदान कबीले के लिए। सफीर सिर्फ नाम से सफीर नहीं था, बल्कि वो अपने खानदान कबीले के लिए माली इस्तेहकाम और मुस्तकबिल की रोशनी लाने का सफीर भी समझा जाता था। और बिल्कुल इसी तरीके से रुस्तम को हकीकी रुस्तम के तौर पर समझा जाता था कि ये खदेड़ कर समेट कर हमारी तक खुशी पहुंचाएगा। अभी खुशी कहीं रास्ते में ही थी, दरवाजे पर दस्तक ही दे रही थी। बस वो गैस लीकेज हुई, और उस गैस लीकेज ने सफीर का घर हो, सईद का घर हो, आबिद हो, अब्दुर्रहमान हो, या फिर रुस्तम हो, हर सू सफे मातम बिछा दी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अपना ख्याल रखा करें। जो परदेसी होते हैं ना, यकीन माने आपसे बड़ी उम्मीदें जुड़ी होती हैं। हर परदेसी की किसी दिन इस पर भी बात करेंगे कि परदेसी पर क्या बीत रही होती है। आज की वीडियो परदेसियों के लिए है, खास तौर पर गल्फ में रहने वाले पाकिस्तानियों के लिए। मैं हमेशा ये बात कहता हूं कि बंदा रोटी नहीं खांदा, रोटी बंदा खा जाती है। ये जो परदेसी होते हैं ना, ये बहुत कीमती होते हैं। ये मुल्क के लिए तो कीमती होते ही होते हैं, लेकिन इनकी कीमत जो अपने खानदान कबीले के लिए होती है, उसकी यकीन माने आपको अंदाजा ही नहीं हो सकता। लेकिन बदकिस्मती यह है कि इनकी इंपॉर्टेंस हमेशा इनको कन्वे नहीं कर पाते, इनको बता नहीं पाते
پاکستان میں موجود فیملیز لٹرلی اپنے پیاروں سے بات نہیں کر پاتی, ان کو بتا نہیں پاتی کہ تسی سانو کنے عزیز ہو, تے خدا نہ خواستہ تھوڑے نہ کوئی حبی نبی ہو گئی تے ساڈا تے بیڑا ہی بہ جائے گا. ابھی ایک گیس لیکیج کی اطلاع آ رہی ہے جناب. مقامی رپورٹس کے مطابق خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے 5 پاکستانی جو ہیں وہ لقمہ اجل بنے, ان کی بحق ہونے کی اطلاعات ہیں. یقین مانیں ان خاندانوں میں سعید کا خاندان ہو, عابد کا خاندان ہو, عبد الرحمن کا خاندان ہو جلو مانسیرا میں, یا سفیر کا خاندان ہو جابا بالاکوٹ میں, یا پھر گاندھیاں مانسیرا میں رستم کا خاندان ہو, یقین مانیں یہ سعودی عرب کا علاقہ ریاض ہے جناب. ریاض میں محنت مزدوری کیا کرتے تھے, اپنے خاندان کے بریڈ ارنرز تھے, اپنے خاندان کے لیے رزق روٹی کما کر بھیجتے تھے. یہ اپنے آپ کو توڑتے تھے, پھوڑتے تھے, تو پاکستان میں بیٹھ کر ان کے پیارے جو ہیں سکھ کا سانس لیتے تھے. ابھی حالات بہتر ہونا ہی شروع ہوئے تھے, ابھی برکت آ ہی رہی تھی. پنجابی کہندے نے کہ غریب دے ویڑے سورج بھی تاخیر نہ نکلتا ہے, یعنی غریب کے صحن میں سورج بھی لیٹ نکلتا ہے. سورج سے مراد خوشی ہے. سو آل آف دا سڈن 15 جولائی کا یہ واقعہ بتایا جا رہا ہے کہ ظاہر آپ کو پتہ ہے کہ بڑی تعداد میں لوگ اکٹھے کمروں میں رہتے ہیں, وہیں پکا لیا کھا لیا, کوشش کرتے ہیں کہ بھوکے رہ کر اذیت تکلیف فیس کر کے اپنے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ بنا لیں, تھوڑے پیسے زیادہ پیچھے بھیج دیں. بس وہی دوڑ تھی کہ سلنڈر لیک ہوتا ہے. سلنڈر لیکیج کے نتیجے میں منفوہا, ریاض میں منفوہا علاقہ ہے جناب, سلنڈر لیکیج کے نتیجے میں کمرے میں کی اطلاعات ہیں, اور جو ہوتا ہے اس میں کم از کم ایٹ لیسٹ 5 پاکستانیوں کے لاحق ہونے کی اطلاع ہے. سعید کا میں نے آپ کو بتایا, سعید اپنے گھر کا بریڈ ارنر تھا, سعید اپنے گھر کے لیے خوشی کما کر بھیجتا تھا. عابد کوشش کرتا تھا کہ مشکل کاٹ لے, اذیت کاٹ لے, لیکن اپنے خاندان کو پروٹیکٹ کرے, ان کے ہر ضرورت کے لمحے میں ان کے ساتھ کھڑا ہو سکے. عبد الرحمن, کیا بات ہے, ہمیں پتہ چلا کہ عبد الرحمن کی وہاں پر بھی ریپیوٹ بہت اچھی تھی اور یہاں پر بھی. ہی واز اے ہوپ آف برائٹر فیوچر, ایک روشن مستقبل کے لیے امید تھا اپنے خاندان قبیلے کے لیے. سفیر صرف نام سے سفیر نہیں تھا, بلکہ وہ اپنے خاندان قبیلے کے لیے مالی استحکام اور مستقبل کی روشنی لانے کا سفیر بھی سمجھا جاتا تھا. اور بالکل اسی طریقے سے رستم کو حقیقی رستم کے طور پر سمجھا جاتا تھا کہ یہ کھدیڑ کر سمیٹ کر ہماری تک خوشی پہنچ جائے گا. ابھی خوشی کئی رستے میں ہی تھی, دروازے پر دستک ہی دے رہی تھی, بس وہ گیس لیکیج ہوئی, اور اس گیس لیکیج نے سفیر کا گھر ہو, سعید کا گھر ہو, عابد ہو, عبد الرحمن ہو, یا پھر رستم ہو, ہر سو صفے ماتم بچھا دی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اپنا خیال رکھا کریں. جو پردیسی ہوتے ہیں نا, یقین مانیں آپ سے بڑی امیدیں جڑی ہوتی ہیں. ہر پردیسی کی کسی دن اس پر بھی بات کریں گے کہ پردیسی پر کیا بیت رہی ہوتی ہے. اجازت دیجیے گا اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا. یو میٹر.